अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। शुएब जमुई, इस नाम को आप जानते हैं, तस्वीर भी देख लीजिए और अच्छी तरह जहनों में सोच लीजिए ये शख्स कौन है, इसकी क्या हरकत रही है और किस तरह पिछले कुछ सालों में इसने मुसलमानों को नुकसान पहुंचाया है, इस्लामोफोबिया को बढ़ावा दिया है। अब ख़बर यह है कि शख्स को मारूफ सियासी रहनुमा और MP बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी ने अपनी पार्टी ऑल इंडिया मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन का दिल्ली में सदर बना दिया है। यानी दिल्ली यूनिट की पूरी कमान शुएब जमुई को मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन ने सौंप दी है और ओवैसी साहब के इस फैसला की शदीद तनकीद की जा रही है। और मुझे ख्याल है कि मेरी लाइफ में, मेरे कैरियर में ये पहला ओवैसी साहब का ऐसा फ़ैसला है जिसकी ऐसी तनकीद की जा रही है जिसकी कोई मिसाल पिछले दिनों में देखने को नहीं मिली। सोशल मीडिया पर जो लोग इस पर तनकीद कर रहे हैं, जो लोग सवाल उठा रहे हैं और सीधे सीधे बग़ैर किसी लाग लपेट के साफ लफ्ज़ों में इस फैसला को गलत करार दे रहे हैं, वो तमाम लोग असदुद्दीन ओवैसी के चाहने वाले हैं, उनके वेल विशर हैं, कई उनके पार्टी के लोग हैं। कोई कांग्रेसी या भाजपाई तनकीद नहीं कर रहे हैं, बल्कि वो तमाम लोग जो चाहते हैं कि ऑल इंडिया मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन जैसी पार्टी का होना ज़रूरी है, इस पार्टी को मजबूती मिलनी चाहिए, इस पार्टी के ज़्यादा से ज़्यादा उम्मीदवार खड़े होने चाहिए, ज़्यादा से ज़्यादा सीटों पर इस पार्टी को जीत मिलनी चाहिए, वो लोग आज ओवैसी के इस फैसले की मजम्मत कर रहे हैं, तनकीद कर रहे हैं। ओवैसी की पार्टी के कई बड़े बड़े जिम्मेदारान भी हैं जिस फैसले को गलत करार दे रहे हैं, लेकिन वो खुलकर नहीं बोल सकते हैं क्योंकि पार्टी टाइमलाइन का मामला है। लेकिन पर्सनल गुफ्तगू में वो भी इस पर सवाल उठा रहे हैं, वो भी हैरान है कि आखिर असदुद्दीन ओवैसी साहब ने ऐसा कैसे कर दिया। आप पहले ये ट्वीट देखिए। इम्तियाज़ जलील औरंगाबाद से MP है और MIM की जिम्मेदारियों को वो संभालते हैं। ख़ासतौर पर दिल्ली में कौन अध्यक्ष होगा नहीं होगा इसका फैसला, या कह लीजिए इसका ऐलान इम्तियाज़ जलील करते हैं, फैसला तो असदुद्दीन ओवैसी साहब ही करते हैं। अब इम्तियाज़ जलील साहब ने कल रात को ये ट्वीट किया जिसमें उन्होंने लिखा कि असदुद्दीन ओवैसी साहब की हिदायत पर अमल करते हुए शुएब जमुई को दिल्ली प्रदेश का अध्यक्ष बनाया गया है। उम्मीद है उनकी निगरानी में दिल्ली यूनिट मजबूत होगी, सब लोग मिलकर काम करेंगे। इस ट्वीट के आने के बाद हंगामा बरपा हो गया, लोगों ने खुलकर एतराज़ करना शुरू कर दिया और एतराज़ करने की, विरोध करने की वजह साफ है क्योंकि जिस शख्स को यहाँ पार्टी की कमान सौंपी गई है वो मुसलमानों को नुकसान पहुँचाने वाला है। उसने आज तक मिल्लत इस्लामिया की भलाई के लिए कोई काम नहीं किया। हर कोई शख्स को जानता है कि 5,000 रुपया के लिए ये TV चैनलों पर जाता है, उल्टी सीधी बकवास करता है, इस्लामोफोबिया को बढ़ावा देने का जरिया बनता है, मुसलमानों को नुकसान पहुंचाता है। TV चैनल वाले TRP के लिए, इस्लामोफोबिया को बढ़ावा देने के लिए, मुसलमानों के खिलाफ नेगेटिव प्रोपेगेंडा को चलाने के लिए ऐसे लोगों को बुलाते हैं, रुपया देते हैं ताकि बीच बीच में कुछ ऐसी बात करे जिससे और ज़्यादा गलत मैसेज जाए, इस तरह उनकी TRP बढ़े, TV पर हंगामा हो और उनका पूरा एजेंडा कामयाब रहे। ये शख्स उसका हिस्सा बनता है, पैसा लेकर के जाता है, ये हर कोई जानता है। पिछले दिनों TV चैनल पर इसकी पिटाई भी हुई थी, आप सब ने देखा था, पूरी दुनिया में वीडियो वायरल हुई थी कि ऑन शो लाइव इसने एक महिला के साथ ऐसी बदतमीज़ी की, ऐसी बात की जिसकी कहीं भी इस्लाम में दूर दूर तक कोई गुंजाइश नहीं है। उस महिला की आइडियोलॉजी से, उसके ख्यालात से मैं भी ज़रा बराबर एग्री नहीं करता, मुझे भी वो पसंद नहीं है। लेकिन अगर आप इस्लाम के स्कॉलर हैं, इस्लाम के जानकार हैं और किसी को इस्लामी तरीक़े के मुताबिक जवाब देना चाहते हैं तो आपको वही आइडियोलॉजी इख्तियार करनी पड़ेगी, वो तरीक़ा अपनाना पड़ेगा, तहजीब और शाइस्तगी का सबूत पेश करना पड़ेगा। लेकिन इसने उसके साथ बदतमीज़ी की, घटिया जुमलों का इस्तेमाल किया और रद्द अमल में उस महिला ने इसके पास आकर चप्पल उतारा और इसकी पिटाई शुरू कर दी। वीडियो दुनिया भर में वायरल हुई। उसके बाद इसने TV चैनल पर जाना बंद भी कर दिया, बीच में फिर इसने जाना शुरू कर दिया। अब ऐसा शख्स जो TV चैनलों पर लाइव पिटाई खाता है, गिरगिराता भी है, जो मुसलमानों की जिल्लत और रुसवाई का सबब बनता है, उसको कैसे इस तरह की जिम्मेदारी दी जा सकती है। मुझे अच्छी तरह याद है जब इसकी पिटाई हुई, वो वीडियो मेरे पास आई, मैंने ट्विटर पर उसको शेयर किया, मैंने उस पर रिपोर्ट भी बनाया और बहुत तेज़ी के साथ लाखों लोगों ने मिल्लत टाइम्स की यूट्यूब और फेसबुक पर उस वीडियो को देखा। उसी दौरान इम्तियाज़ जलील साहब का भी मेरे पास फ़ोन आया। उनके जो वर्ड्स थे, उनके जो अल्फाज थे वो यही कि मैं भी इसके खिलाफ हूँ कि TV चैनलों पर हमारे लोगों को इस तरह नहीं जाना चाहिए, इस तरह की बकवास वहाँ नहीं करना चाहिए। अगर आपके पास ज्ञान है, आपके पास मालूमात है तो आप जाइए और अच्छे अंदाज में अपनी बातों को पेश कीजिए, वरना जाना बंद कर दीजिए। और जितने लोग TV चैनलों पर जाते हैं इनको सही बात कहने का, सही बात करने का मौका नहीं दिया जाता है।
ٹی وی چینل والے اپنے ایجنڈا کے لیے، اپنی ٹی آر پی کے لیے ان لوگوں کو استعمال کرتے ہیں، اس لیے اس کی جو پٹائی ہوئی ہے، اس پر جو جوتے برسائے گئے ہیں وہ بالکل صحیح ہے اور میں اس کے بالکل خلاف ہوں۔ اب اچانک اتنا بدلاؤ کیسے آ گیا کہ آل انڈیا مجلس اتحاد المسلمین نے اسی شخص کو اپنا پروکتا بنا دیا ہے؟ لوگ اچھی طرح جانتے ہیں کہ جب شاہین باغ کا پروٹیسٹ چل رہا تھا اور شاہین باغ کے پروٹیسٹ سے اس کا دور دور تک کوئی تعلق نہیں تھا، لیکن ٹی وی چینل والوں کو اس نے اپنی طرف سے یہ جھوٹا پروپیگنڈا کر کے بتا دیا کہ میں شاہین باغ پروٹیسٹ کا کوارڈینیٹر ہوں، میں یہاں کا اسپوک پرسن ہوں۔ اگر آپ کو شاہین باغ کے بارے میں کچھ جاننا ہے، کسی کو آفیشلی اس کے بہاف پر ڈیبیٹ میں بلانا ہے تو مجھے بلائیے۔ اور ٹی وی چینل والے اسی نام سے اس کو بلاتے تھے۔ اس نے خوب شہرت حاصل کی، جبکہ شاہین باغ سے اس کا دور دور تک کوئی تعلق رشتہ نہیں رہا ہے۔ کئی مرتبہ شاہین باغ میں جب یہ گیا اور وہاں کی مہیلاؤں کو پتہ چلا کہ وہی شخص ہے جو ہمارے نام پر اس طرح ٹی وی چینلوں میں جاتا ہے، تو اس کو دوڑایا گیا، اس کی پٹائی تک کی نوبت آ گئی تھی۔ لوگوں نے شدید برہمی کا اظہار کیا۔ اس کے بعد اس نے اور کئی معاملوں میں اپنے آپ کو اسلامک اسکالر بتا کر یا اس کا آفیشیل اسپوک پرسن بتا کر اپنے آپ کو جانا شروع کر دیا، اور ہمیشہ لوگوں نے اس کی مذمت کی۔ بلکہ جب بھی کوئی معاملہ آتا ہے اسلام سے جڑا ہوا، مسلمانوں سے جڑا ہوا، جمعیت سے، ملی تنظیموں سے، دارالعلوم دیوبند سے، تو یہ وہاں پر خود کو اس کا نمائندہ بن جاتا ہے اور دور دور تک اس کا اس طرح کی تنظیموں اور اداروں سے کچھ تعلق نہیں ہوتا ہے۔ اور دراصل ایسے لوگوں کو پروموٹ کیا جاتا ہے، کیونکہ جب سے مسلمانوں کو، دانشوروں کو پتہ چلا کہ ٹی وی چینلوں پر ان کو بلا کر ان کا استعمال کیا جاتا ہے، ان کو بولنے کا موقع نہیں دیا جاتا ہے، جب وہ صحیح بات رکھتے ہیں تو ان کی آواز کو ڈاؤن کر دیا جاتا ہے، اور صرف اتنا ان کو موقع دیا جاتا ہے کہ اس کی وجہ سے ان کا پروپیگنڈا سیٹ ہو، ان کو فائدہ ملے، ٹی آر پی بڑھے، یا جوش اور جذبات میں کچھ بھی بلوایا جائے جس سے اسلام پر سوال اٹھانے کا، اسلام کو بدنام کرنے کا، مسلمانوں کی توہین کرنے کا اور موقع ملے۔ بس اتنا ہی موقع دیا جاتا ہے اور اس مقصد کے لیے پیسہ دے کر ان لوگوں کو بلایا جاتا ہے۔ باضابطہ ثبوت موجود ہے، میں نے کئی لوگوں کا اسٹنگ آپریشن بھی کیا جس میں باضابطہ پایا گیا کہ 5,000 روپے کا چیک ملتا ہے، اور اسی پیسہ کے لیے لوگ ٹی وی چینلوں پر جاتے ہیں۔ شعیب جموئی وہی شخص ہے جو بابری مسجد رام مندر تنازع کا فیصلہ آنے کے بعد سادھو سنتوں کو مبارکباد پیش کرتا ہے اور کہتا ہے کہ مبارک ہو، آپ کے حق میں فیصلہ آیا ہے، ہمیں بھی خوشی ہے، بھارت کا ہر مسلمان آپ کے ساتھ کھڑا ہے۔ وہ ویڈیو بھی نیوز 18 انڈیا کی ڈیبیٹ کی تھی، سوشل میڈیا پر وائرل ہوئی تھی، اور ایسے اس طرح کے کئی سارے کرتوت ہیں ان لوگوں کے، اس کا پورا بیک گراؤنڈ ہے۔ اب ایسے شخص کو اسد الدین اویسی صاحب نے نہیں معلوم کس وجہ سے کیا سوچ کر دلی کی کمان سونپ دی ہے، اور لوگ سوال یقیناً پوچھ رہے ہیں، اور اسی وجہ سے ان کی پارٹی کے لوگوں میں، ان کے چاہنے والوں میں اور تمام لوگوں میں ایک طرح کی بے چینی ہے، پریشانی ہے کہ آخر اویسی صاحب نے ایسا فیصلہ کیسے کر دیا۔ وہ تمام لوگ جو آل انڈیا مجلس اتحاد المسلمین کا سپورٹ کرتے ہیں، وہ چاہتے ہیں کہ آج کی بھارتی سیاست میں جب کانگریس نے مسلمانوں کو نظر انداز کر دیا ہے، بی جے پی نے مائنس مسلمان سیاست کو ایک طرح سے عروج بخش دیا ہے، ہر طرف سے مسلمانوں کو نکالا جا رہا ہے، کوئی مسلمانوں کا نام نہیں لے رہا ہے، کوئی پارلیمنٹ میں مسلمانوں کے مدعے پر کھل کر نہیں بولنے والا ہے، دیش بھر میں کہیں بھی مسلمانوں کے ساتھ زیادتی ہوتی ہے، کوئی بھی مدعا ہوتا ہے تو کوئی شخص اگر سب سے پہلے بولتا ہے، سب سے پہلے آواز اٹھاتا ہے تو شخص کا نام ہے بیرسٹر اسد الدین اویسی۔ اور اسی وجہ سے لوگ ایم آئی ایم کو سپورٹ کرے نہ کرے، اسد الدین اویسی کی تعریف کرتے ہیں، ان کو سپورٹ کرتے ہیں، ان کو اپنا رہنما اور لیڈر مانتے ہیں۔ پھر ہمارے لیڈر نے، اتنے بڑے قائد نے ایسا فیصلہ کیسے کر دیا ایک ایسے شخص کو جو اسلام کو نقصان پہنچاتا ہے، جو مسلمانوں سے دشمنی کرتا ہے، جو مسلمانوں کا سودا کرتا ہے، 5,000 روپیہ کی خاطر کچھ بھی بولنے کو تیار ہو جاتا ہے، اس کو اسد الدین اویسی کیسے اپنی پارٹی کی دلی میں کمان سونپ سکتے ہیں؟ یہ سوال ہے لوگوں کا۔ آپ کے من میں کیا ہے؟ آپ اسد الدین اویسی کے اس فیصلے کو کس نظریہ سے دیکھتے ہیں؟ کمنٹ سیکشن میں لکھ کر ہمیں ضرور بتائیے۔ پھر ملاقات ہوگی کسی اور ویڈیو کے ساتھ، اپنا خیال رکھیے۔